2100 से लेकर 2700 में बेची गई और वो स्मगल होके जो मिडिल मैन था उसने दूसरे सूबों में वही जाके 3900 को गवर्नमेंट से उधर से बोरियां खरीद के वो खरीदी। जो करप्शन किसान इत्तेहाद चेयरमैन खालिद हुसैन भट्ट की अहम कॉन्फ्रेंस, जिसमें किसानों की गंदम 4200 रुपए फी मन रेट होगा जबकि हुकूमत के रेट पर नहीं फरोख्त की जाएगी। जरा अहम हंगामी कॉन्फ्रेंस जिसमें बहुत ही आला खिताब किया गया, सुने जरा। नहीं हुई जिसकी वजह से हमारी गंदम का जो था ना वो, और थोड़ी सी जब गर्मी मौसम सर्द नहीं रहा तो हमारी जो गंदम है उसने सिटा निकाल लिया है और जिससे पैदावार जो है ना कम से कम 20 से 25 मन पर एकड़ कम हो रही है। जहां 50 मन आ रही थी वहां 20 मन है, जहां 20 मन आ रही वहां तो 5-7 मन एवरेज पे चली गई है। तो इससे जो इस साल गंदम की पैदावार हो रही है वो 25 से 30% पिछले साल की निस्बत कम है। और गवर्नमेंट पंजाब ने एक दावा किया था कि ये साल गंदम की काश्त जो हमने अपने फिगर किए डिसाइड, उस पे हमने 1,65,00,000 पता नहीं कि एकड़ था, उस पे हमने काश्त कर ली है। लेकिन बदकिस्मती से आपने पिछले दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें वजीर खजाना ने, जो फेडरल के हैं वफाकी वजीर खजाना, उसने कहा कि हमें 1 अरब रुपए की गंदम बाहर से मंगवानी पड़ेगी। लेकिन अभी भी वो फिगर गलत है। अगर इसी तरह मौसम रहा और जिस तरह हमारी गंदम टाइम से पहले उसने सिटा निकाल लिया है तो इस साल आपको तकरीबन मेरे हिसाब से 10 से 15 अरब रुपए की गंदम बाहर से मंगवानी पड़ेगी। क्या पाकिस्तान के पास इतने जरा मुबादला हैं कि हम बाहर से गंदम मंगवा सकें? अभी आपने देखा है कि 2.25 अरब रुपए की दाल हमने इस साल बाहर से मंगवाई, कॉटन हमने बाहर से मंगवाई और इस साल फिर हम गंदम से बाहर से मंगवाएंगे। और जब गंदम बाहर से आती है तो आपको पता है कि पिछले साल जो गंदम बाहर आई 35 लाख मैट्रिक टन, अरबों रुपए की करप्शन हुई, उसमें कितने बड़े उन्होंने दावे किए कि हम इनको पकड़ेंगे, लेकिन आज तक कोई उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। और अब दोबारा गंदम तैयार है। इस साल अगर गंदम ना खरीदी गई तो हम परम इंतजाज करेंगे और आज हम गंदम का रेट डिसाइड हम करेंगे। गवर्नमेंट कौन होती है हमारी गंदम का रेट डिसाइड करे? आज हमारी जो कास्ट आ रही है जिसपे गंदम हमें घर पड़ रही है, हमें 4200 से नीचे गंदम का वारा नहीं पड़ेगा। आज से किसान अपनी गंदम का रेट 4200 रुपए मन होगा। अगर गवर्नमेंट ने, हमें पता है कि गरीब ने आटा खरीदना है, तो अगर हम गंदम महंगी बेचेंगे तो गरीब आटा कैसे खरीदेगा? ये हम सबसे ज्यादा 70% पाकिस्तान में किसान है और सबसे ज्यादा इस टाइम गुर्बत की जो लाइन क्रॉस कर गए हैं वो भी किसान गरीब है। तो हमें पता है कि आटा कितना मुश्किल खरीदना है। लेकिन गवर्नमेंट हमें खाद सस्ती दे दे, बिजली सस्ती दे दे, डीजल दे दे, तो हम आपको जो गंदम आप 2200-2500 में खरीदने जाते हैं हम 1500 रुपए मन में दे सकते हैं। लेकिन ये कैसा जुल्म है? अगर आपने गवर्नमेंट ने गरीबों को आटा सस्ता देना है तो सब्सिडी दे। जो अरबों रुपए के प्रोजेक्ट हो रहे हैं, जो हमें स्कीमें दी जा रही हैं, हम कोई स्कीम नहीं चाहिए, हमें कोई लोन नहीं चाहिए, सिर्फ हमारी गंदम का रेट इस साल सही दे दे। वो रेट है 4200, इससे 1 रुपए कम गंदम नहीं खरीदेंगे। जिसमें दम कम होगा वो आए गवर्नमेंट हमसे गंदम खरीदे, जमीनें हमारी, अखराजात हमारे। ये कौन होते हैं जबरदस्ती हमसे गंदम खरीदने वाले? हमारी गंदम का रेट 4200 है, इससे नीचे अगर गवर्नमेंट ने खरीदी तो हम भरपूर मजामत करेंगे और इhtजाज की सूरत इतनी बड़ी होगी कि पैदल चलेंगे और सबाई पूरे पाकिस्तान के जो सबाई दारुल खिलाफ से होते हुए पैदल इस्लामाबाद पहुंचेंगे। ईद के फौरन बाद हम इhtजाज के लिए निकलेंगे अगर ये गंदम का रेट डिसाइड नहीं किया। दूसरी बात किस्म की आप देखें कि इस साल गन्ने का रेट इन्होंने डिसाइड ही नहीं किया। जो पहले केन कमिश्नर गन्ने का रेट डिसाइड करता था, इस दफा शुगर मालकान की मर्जी थी, उन्होंने 250 से लेके 350 रुपए मन तक गन्ना खरीदा। और चीनी का जो रेट बनता था हमारे गन्ने के रेट के हिसाब से वो बनता था 115 से लेके 125 रुपए तक। और गवर्नमेंट ने, फेडरल गवर्नमेंट, शुगर मालकान ने फेडरल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेके चीनी बाहर भी भेजी और वादा किया कि हम रेट नहीं बढ़ाएंगे। लेकिन आज बाजारों में चीनी 170 रुपए मिल रही है। गन्ना 250 से 350 में खरीदा और चीनी आज वो 170 रुपए में बेच रहे हैं और उन्होंने चीनी बाहर भी भेजी। लेकिन गरीब किसान, रमजान आ गया, ईद है, लेकिन हमारे जो बकाया जात थे वो अभी तक नहीं दी। जुल्म इतना है कि मेरा किसान रुल रहा है, वो अपने बच्चों के लिए ईद के लिए उसने कपड़े खरीदने थे, गंदम की फसल उसको नहीं मिला, मकई उसकी रुल गई, कपास उसकी रुल गई, जो पिछली 5-7 फसलें थी वो तबाह हो गई। और आज हम शुगर मालकान के दफ्तर जाते हैं, वो हमारे किसानों को 3 महीने का 4 महीने का चेक देते हैं और फिर वो डिसऑनर हो जाता है। इंतजामिया उनको कोई पूछने वाली नहीं। मैं कहता हूं कि अब कहां गई IMF? आप बताएं ना दुनिया को कि गन्ना तो 250 में से 350 को खरीदा और चीनी 170 रुपए बेच रहे हैं। उस वक्त मैं हैरान हूं गवर्नमेंटों से कि उस वक्त उनको कोई पूछने वाला नहीं है, क्योंकि शुगर मालकान इतने स्ट्रांग है कि वो जो भी हुकूमत आए उसका वो हिस्सा होते हैं और उनको कोई पूछने वाला नहीं है। दूसरा सबसे बड़ा जो भी जुल्म हो रहा है कि अभी साहिवाल डिवीजन में सेक्रेटरी इरिगेशन एग्रीकल्चर गए हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि किसान चावल ना काश्त करें, आप कॉटन काश्त करें।
وہ خدا کے واسطے کاٹن جو ہم نے جنوبی پنجاب میں ہماری کاٹن ہو رہی ہے وہ 10 من ایوریج آئی ہے, 8 سے 10 من ایوریج آئی ہے. اس سال تو ہم جنوبی پنجاب میں کاٹن کاشت نہیں کر سکتے کہ ہمارے جو اخراجات وہ اتنے تھے, لیکن کاٹن کا جو ریٹ ملا اور موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے ہمیں ایوریج ہی کم آئی, تو ہم کیسے کاٹن کاشت کریں؟ وہ کہتے ہیں کہ رائس آپ کاشت نہیں کریں گے, جو ہائیبریڈ سیڈ جو ہمارا ہے جس کی ایوریج 120 من ہے وہ آپ کاشت نہیں کریں گے. جس کسان نے کاشت کیا اس پہ FIR درج کر دی جائے گی. یہ 2 دن پہلے نوٹیفکیشن جاری کیا ہے. میں گورنمنٹ پنجاب سے سن کے یہ حیران ہو گیا کہ انہوں نے ایک ہفتے میں ان کو خیال آیا کہ ہم کسانوں سے ابھی سائیوال ڈویژن میں یا قصور تک چاول نہیں کاشت کرنے دیں گے, ہائیبریڈ سیڈ نہیں کاشت کرنے دیں گے جو رائس کا ہے. تو میں حیران ہوں کہ لوگ ترقی کی طرف جا رہے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ آپ رائس نہ کاشت کریں, کاٹن کاشت کریں. اگر آپ نے کاٹن کاشت کرنی تھی, رائس ہم سے نہیں کاشت کروانا تھا, ہم سے میٹنگ کرتے, ہمیں ٹائم دیتے. ہمارا جو سائیوال ڈویژن کا جو ٹھیکہ ہوتا ہے ہم زمینوں سے لیتے ہیں وہ جون ٹو جون ہوتا ہے. کچھ ایریا جہاں گندم کے بعد ہمارا ٹھیکہ ختم ہوتا ہے, اور سائیوال ڈویژن ایسا ہے کہ ہماری کیونکہ ادھر 3 فصلیں ہم لے رہے ہوتے ہیں, 2 رائس کی 1 مکئی کی, تو اس میں ہمارا ٹھیکہ جون ٹو جون ہوتا ہے. اگر ہم رائس کاشت نہیں کریں گے تو ہمیں تو ٹھیکہ ہی نہیں پورا کر سکتے. تو میں گورنمنٹ پنجاب سے اپیل کرتا ہوں کہ اگر آپ کو آج خیال آیا ہے کہ کاٹن ہم نے زیادہ پیداوار کرنی ہے, پہلے آپ سیڈ تو تیار کریں, پہلے کوالٹی تو وہ تیار کریں جس سے ہماری ایوریج آ جائے. ہم تو جو پچھلے سال کاٹن کاشت ہوئی اس علاقوں میں وہ کاٹن کاشت نہیں کر رہے. دوسرا ایک جو ظلم اور ہو رہا ہے اس میں یہ ظلم ہے کہ ہمارے جو 2014-15 میں جو بل انہوں نے اوور بلنگ کر دی تھی لیسکو ملتان فیسکو لاہور والوں نے, تو وہ جو ہے وہ ہمارے بل انہوں نے سود لگا کے 50 لاکھ کر دیے. اور ابھی ہمارے پہ FIR بھی ہو گئی, لوگوں کو بند بھی کر دیا. ہمارے کنیکشن تو پہلے کٹ گئے تھے, جو سولر پہ ہم نے کنیکشن لے کے لگائے ہوئے تھے اپنی زمینوں پہ وہ بھی اٹھا کے لے آئے, اور تحصیلدار اسی کو کہا کہ ان پہ FIR درج کر دیں. ہم کہتے ہیں کہ جو ہمارے پہ بقایا جاتا ہے اس کا آڈٹ کیا جائے, اور جو ہمارے جائز بل بنتے ہیں وہ کسان کبھی بھی نہ چوری کرتا ہے نہ چور ہے, وہ بل دینے کے لیے تیار ہے. لیکن یہ کیسا ظلم ہے کہ آپ جو گھروں پہ ریڈ کر رہے ہیں, ان کو پکڑ رہے ہیں. میں حیران ہوں کہ پاکستان کا کسان جو اس ملک کی 70% زراعت اس پہ ڈیپینڈنٹ ہے, اگر یہ فوڈ اینڈ سیکورٹی کا ایشو ہے, اس سال گندم کم کاشت ہوئی ہے. میں اگلے سال کہتا ہوں اب تو چاروں طرف ایک ہی آواز آ رہی ہے, سندھ, بلوچستان, گلگت, پنجاب گندم کے حوالے سے اچھی خبریں, بری خبریں. پنجاب میں کسان بھائیوں کو بے صبری سے انتظار ہے کہ نئے گندم کے ریٹ کہاں سے سٹارٹ ہوں گے اور کہاں تک جا سکتے ہیں. کیا گندم کی مارکیٹ 3500-4000 تک جا سکتی ہے, یا ریٹ وہیں رہیں گے پچھلے سال کی طرح جیسا کہ سال 2023 سے سٹارٹ ہوا اور سال 2025 بھی شروع ہو چکا ہے. زرعی اجناس میں کافی زیادہ اتھل پتھل رہی, ریٹ میں اضافہ بھی اور کمی بھی دیکھی گئی, کیونکہ ہر طرف ایک ہی آواز ہے کہ گندم کے ریٹ کم از کم 3500-4000 ہونے چاہیے. کسانوں کی یہ آواز ہے, جبکہ عام آدمی جو کہ ایک ذمہ داری سے تعلق نہ رکھتا ہو اس کے مطابق گندم کی قیمت 1800-2200 روپے ہونی چاہیے. گندم کا فیصلہ ابھی باقی ہے, گندم کا فیصلہ اپریل سے لے کر مئی کے مہینے. اس ویڈیو میں کسانوں کے جذبات ذرا سنیں آج کی ویڈیو میں, اور ساتھ میں چاول ایکسپورٹ کے حوالے سے بڑی خبر, کیونکہ بنگلہ دیش کو کافی زیادہ چاول ایکسپورٹ کیا جا رہا ہے. اس ویڈیو میں پہلے یہ رپورٹ سنیں, اس کے بعد بات کرتے ہیں آگے ویڈیو میں. کی گئی ہے اس کی انتہا ہو گئی ہے. اب دوبارہ گندم کا سیزن آ گیا ہے. پنجاب کے خاص اور جنوبی پنجاب کے کاشتکاروں نے حکومت پنجاب کے کہنے پر نمبرداروں نے, AC صاحبان نے, کمشنر صاحبان نے میٹنگ کی ہے. ہم نے ساتھ دیا گندم کاشت کی. آج پنجاب حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے, نااہل وزراء کی وجہ سے آج کسان ہم اس حال میں آ گئے ہیں کہ ہمیں روڈوں پہ آنا پڑا ہے. وجہ کیا ہے کہ پاسکو سینٹر ختم کر دیے گئے ہیں, فوڈ سینٹر ختم کر دیے ہیں, گندم لینے والا کوئی نہیں ہے. وزیر اعلیٰ صاحب فرماتی ہیں کہ ہم نے اوپن مارکیٹ کر دیا ہے. پچھلے دفعہ بھی ایسا ہی کیا تھا کہ ضلع بندی کر کے صوبہ بندی کی اور ہماری گندم پونے پونے داموں میں بکی. ہم اس فرصت میں ہی نہیں ہے, ہمارے اندر یہ سکت ہی نہیں رہے گی کہ ہم آئندہ کپاس کاشت کر سکیں. جب ہماری گندم بکے گی نہیں, کوئی لینے والا نہیں ہوگا, تو ملک میں بہت